इंतखाबात 8 फरवरी को होने जा रहे हैं, उनको अभी से मतनाज़ा बनाने के बयान बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने अभी से ये बात क्यों कहना शुरू कर दी। 8 फरवरी को अगर किसी को सिलेक्ट करवाने की कोशिश की गई तो मैं नहीं मानूंगा। अभी से इस बयान का क्या तुक बनता है? अरबों रुपया जो है वो लगना है इस गरीब आवाम को। आपने अभी से उन इंतखाबात पे उंगलियां उठानी शुरू कर दी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लम्हा न्यूज़ के साथ मैं हूं शहजाद मलिक। नाज़रीन, इलेक्शन शेड्यूल तो जारी हो चुका, अब इलेक्शनों की बाकायदा तैयारियां भी शुरू हो गई हैं। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि जो इंतखाबात 8 फरवरी को होने जा रहे हैं, उनको अभी से मतनाज़ा बनाने के बयानात कौन दे रहा है, वो हम आपको बताना चाहते हैं कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने अभी से ये बात क्यों कहना शुरू कर दी कि 8 फरवरी को अगर किसी को सिलेक्ट करवाने की कोशिश की गई तो मैं नहीं मानूंगा। इसका मतलब है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब अभी से इंतखाबात को मतनाज़ा बनाने जा रहे हैं, क्योंकि अभी से इस बयान का क्या तुक बनता है। जनाबे वाला, इन इंतखाबात में अरबों रुपया जो है वो लगना है, वो अरबों रुपया इस गरीब आवाम का लगना है। तो आपने अभी से उन इंतखाबात पे उंगलियां उठानी शुरू कर दी हैं। बिलावल साहब, ये कोई ज़िम्मेदाराना बयान नहीं है। या तो आप साबित करें या फिर आप मेहरबानी फरमाएं कि इस तरह के बयानात देने से गुरेज करें। इंतखाबात हो लेने दें और इंतखाबात की क्रेडिबिलिटी भी बन लेने दें। जब आप जी जो सियासतदान जो हैं वो इस किस्म के बयानात देंगे तो फिर कौन इन इंतखाबात पे जो है वो यकीन करेगा। अभी से आप सब सियासतदानों को इस बात का भी तहिया करना पड़ेगा कि 8 फरवरी को अवाम अपने वोट की ताकत से जिस किसी भी जमात को मुंतखब करेंगे, आप लोग अभी से इस अज़म का इयादा करें कि उस मैंडेट को तस्लीम किया जाएगा। ना सिर्फ तस्लीम किया जाएगा, उसको काम करने का मौका भी दिया जाएगा और एक जमात की तरह उस नई बनने वाली हुकूमत को गिराने के लिए 126 दिन का धरना देकर नहीं बैठेंगे आप लोग। हाँ, जो एक अपोजिशन का काम होता है, तनकीद बराए इस्लाह, वो करेंगे। अभी से इन बातों का, इस अज़म का इयादा करें कि जनाब इंतखाबात को हो लेने दें। हाँ, ये ज़रूर आप इलेक्शन कमीशन पर दबाव बढ़ाएं, निगरान हुकूमतों पर दबाव बढ़ाएं कि इंतखाबात साफ़ शफाफ होने चाहिए। लेकिन इस किस्म के बयानात से गुरेज करना चाहिए कि अगर किसी को सिलेक्ट करवाने की कोशिश की गई तो हम उन इंतखाबात को नहीं मानेंगे, नताइज को नहीं मानेंगे। तो जनाबे वाला, ये कोई अच्छी बात नहीं है। सियासतदानों को सियासी पुख्तगी का मुजाहरा करना होगा और एक दूसरे को बर्दाश्त करने वाली सियासत का भी मुजाहरा करना होगा। ठीक है, इंतखाबात को हो लेने दें। हाँ, एक दूसरे को बर्दाश्त करें। ये जो जहाँ तक लेवल प्लेइंग फील्ड की बात है, वो किसी भी सियासी जमात का डिमांड करना उसका हक बनता है। हाँ, और उसके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करना इलेक्शन कमीशन की भी ज़िम्मेदारी है और निगरान हुकूमतों की भी ज़िम्मेदारी है कि अगर किसी भी जमात के लीडरान की तरफ से इस किस्म के बयानात आ रहे हैं कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही, तो मैं ये समझता हूँ कि ये इलेक्शन कमीशन पर भारी ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो इन चीज़ों का नोटिस लें और उनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करें। वगरना वो तो फिर कहेंगे जनाब हमने तो बहुत पहले ही ये बातें करनी और कहनी शुरू कर दी थी, किसी ने हमारी बातों पर कान ही नहीं धरा। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि इलेक्शन कमीशन और निगरान हुकूमतें इस तरफ जो है वो ज़रूर तवज्जो देंगी। नाज़रीन, ANP ने भी जो है वो दरख्वास्तें मांग ली हैं। पीपल्स पार्टी वालों ने तो खैर बहुत पहले से मांगी हुई थी। मुस्लिम लीग नून के भी इंटरव्यूज़ का सिलसिला जारी है। उम्मीदवारों से इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी वालों की तरफ से भी सिलसिला जारी है। जमात इस्लामी की भी तैयारियां जारी हैं। JUIFA की भी तैयारियां जारी हैं। MKM पाकिस्तान वाले भी लगे हुए हैं। अब तो जनाब एक इलेक्शन का मैदान सज चुका है। अब तो जो जमात जो है वो अगर थोड़ी सी भी सुस्ती या काहली का मुजाहरा करेगी तो वो ख़ुद पीछे रह जाएगी। अब तो आपको फौरी तौर पर अपने उम्मीदवारों को फाइनल करके उनको गो हेड देना पड़ेगा। ठीक है, और वो लोग जिनको आपने टिकट नहीं देने
ان کو آپ کو ابھی سے بتانا پڑے گا تاکہ وہ ابھی سے اپنے لیے سیاسی گھونسلے جو ہے وہ تلاش کر لیں۔ اور ناظرین ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ چونکہ اب الیکشن شیڈول آ چکا ہے، ابھی سے اب نئے آپ کو جو ہے نا وہ آپ کہہ لیں کہ انتخابی اتحاد بننے کی خبریں جو ہیں وہ زیادہ تیزی سے سننے کو ملیں گی، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی باتیں جو ہیں وہ زیادہ تیزی سے سننے کو ملیں گی۔ آپ کہہ لیں کہ ہر الیکشن لڑنے والے گھوڑے نے اپنے اپنے جو ہے نا وہ تعلقات جو ہے وہ لڑانے شروع کر دیے ہیں، جن جن جماعتوں سے وہ ٹکٹ لینا چاہتے ہیں، اور وہ ان کی کوشش ہے کہ ان کی من پسند پارٹی کا ٹکٹ جو ہے وہ انہیں مل جائے۔ تو ہمارے پاس یہ بھی اطلاعات ہیں کہ اگر ان کو ان کی من پسند جماعتوں کا ٹکٹس نہیں ملے گا تو پھر وہ آزاد حیثیت میں الیکشن لڑنے کو ترجیح دیں گے، تاکہ اگر وہ اس صورتحال میں وہ جیت جاتے ہیں تو پھر ان کے پاس آگے جو جیتی ہوئی جماعت ہو ان کے ساتھ سیاسی بارگیننگ کرنے کا ایک اچھا اور وسیع جو ہے نا وہ موقع ہوتا ہے، اس میں وہ لین دین جو ہے وہ اچھا ہو جاتا ہے۔ تو بہرحال اس وقت آپ یہ کہہ لیں کہ چونکہ اب الیکشن شیڈول جاری ہو چکا ہے، اب آپ کہہ لیں کہ امیدواروں کی سیاسی بولیاں لگنی شروع ہو جائیں گی، ان کی سیاسی قد کاٹ کی وجہ سے ان کا ویٹ جو ہے وہ لگنا شروع ہو جائے گا۔ اب وہ جن کو الیکٹیبلز کہا جاتا ہے ان کی مانگ میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ کچھ الیکٹیبلز نے تو اپنے جو ہے نا وہ پارٹیاں پسند کر رکھی ہیں، کچھ نے کی بھی تلاش جاری ہے۔ ہمیں بتایا گیا ہے کہ اب یہ جو یعنی کل سے جو ہفتہ شروع ہونے جا رہا ہے تو پیپلز پارٹی کے جو اپنا پارلیمنٹیرین کے جو پریزیڈنٹ ہیں، سابق صدر مملکت بھی جو ہیں جو آصف علی زرداری صاحب، وہ ایک مرتبہ پھر بلوچستان کے دورے پر جا رہے ہیں۔ 22 دسمبر کو انہوں نے تربت میں ایک جلسے سے خطاب کرنا ہے۔ ہمیں بتایا گیا ہے کہ ان کے بلوچستان کے دورے کے دوران بہت سی بلوچستان کی جو شخصیات ہیں، سیاسی شخصیات جو ہیں وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہونے کا اعلان کریں گی۔ ان کا یہ بلوچستان کا دورہ انتہائی اہمیت کا حامل ہوگا، اس میں کوئی شک نہیں۔ کافی سارے بلوچستان کی سیاسی شخصیات کو مسلم نون کے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب اپنی پارٹی میں شامل کر چکے ہیں، لیکن وہ ناظرین ایک حصہ تھا، ایک حصہ ابھی بھی باقی ہے، کیونکہ ایک حصے سے مراد یہ ہوتا ہے کچھ جیتے ہوئے ہوتے ہیں، کچھ ہارے ہوئے ہوتے ہیں۔ اب جو ہار گئے تھے 2018 میں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان کا کوئی قد کاٹ نہیں ہے، یا یہ ضروری نہیں کہ جو 2018 میں جیتے تھے 2023 یہ جو 24 کا جو انتخابات ہیں اس میں بھی وہی جیتیں گے، لہٰذا مقابلہ انہی میں ہی ہونا ہے۔ تو اس طرح سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آدھے وہ لے گئے تو آدھے جو رہ گئے ہیں نا ان کو آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ آپ کا یہ جو نیا ہفتہ جو شروع ہونے جا رہا ہے اس میں وہ شامل کریں گے۔ اور اسی طرح سے ہمیں جنوبی پنجاب سے بھی بتایا گیا ہے کہ بہت سارے جو الیکٹیبلز جو رہ گئے ہیں وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہونے کا اعلان کریں گے۔ اس وقت جو ہے وہ دوڑ شروع ہو چکی ہے، ہر سیاسی پارٹی نے اپنے اپنے جو ہے وہ گھوڑے دوڑانے شروع کر دیے ہیں۔ ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں وہ خواتین جنہوں نے ریزرو نشستوں پر اپلائی کر رکھا ہے ایم پی اے ایم این اے کے لیے، انہوں نے بھی اپنے اپنے تعلقات کو استعمال کرنا شروع کر دیا ہے کہ تاکہ وہ بھی اس ریزرو جو نشستیں ہوتی ہیں اس میں جو اگر انہوں نے ایم پی اے یا ایم این اے پہ اپلائی کیا تو وہ وہاں سے محروم نہ ہو جائیں۔ ان کی بھی کوشش ہے کہ جو فہرست ریزرو کی الیکشن کمیشن میں جمع کروائی جائے اس میں ان کا نام ضرور ہو، وہ بھی ترجیحی بنیادوں پر ہو۔ ترجیحی بنیادوں پر یہ ہوتا ہے جو جن کے نام اولین نمبروں پہ ہوتے ہیں ان کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں ایم پی اے یا ایم این اے بننے کے۔ بہرحال سیاست کا جو ہے نا وہ آپ کہہ لیں کہ گورکھ دھندا شروع ہو چکا ہے، ہر ایک نے اپنے اپنے جو ہے نا وہ گھوڑے دوڑانے شروع کر دیے ہیں۔ کس کو کامیابی ملتی ہے کس کو کامیابی نہیں ملتی، اس کا فیصلہ اب آنے والے چند دنوں میں ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان شہزاد ملک کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔